नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं मोहम्मद इजहार एशियन टीवी न्यूज़ में आप सभी का इस्तकबाल करते हैं। आइए देखते हैं 19 मई की स्पीड न्यूज़। तेलंगाना के चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी ने पीर 19 मई को नगर कर्नूल जिले के अमराबाद मंडल के माचाराम गांव से इंदिरा सोरा गिरिजला विकासम स्कीम का आगाज़ किया। इस स्कीम के तहत कबायली किसान बागबानी फसल की आपाशी के लिए 7.5 हार्स पावर HP के मुफ्त सोलार पंप हासिल करेंगे। नई स्कीम के आगाज़ के दौरान 12 नुकाती नलामला एलामिया पास किया गया, जिसमें एजेंसी के इलाकों में रहने वाले कबायलियों के लिए तरक्याती इक़दामात के बारे में बात की गई। तकरीब से खिताब करते हुए वज़ीर आला ने कहा कि माचारम में 45 एकड़ में पायलट प्रोजेक्ट शुरू किया जा रहा है, जिससे 45 कबायलियों को फ़ायदा होगा, जिससे न सिर्फ इनकी ज़मीनें छीन ली गई हैं बल्कि इन कबायलियों के ख़िलाफ़ मुक़दमात भी दर्ज किए गए थे, जिन्होंने साबिक़ा हुकूमत में अपनी ज़मीनों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए जद्दोजहद की थी। BRS के वर्किंग सदर के टी रामाराव ने पीर के रोज़ गुलजार हाउस आतिशज़दी के सानी में संगीन कोताही पर रियासती हुकूमत पर शदीद तनकीद की, जिसमें इतवार को 17 लोगों की जानें चली गईं। उन्होंने गलतियों पर हुकूमत से सवाल किया, बशमूल एम्बुलेंस जो ऑक्सीजन सिलेंडर या मास्क और फायर इंजन बगैर पानी के बगैर पहुंची। अगर बुनियादी सामान जैसे ऑक्सीजन सिलेंडर, पानी और सांस लेने के मास्क दस्तियाब होते तो कम अज़ कम कुछ जानें बचाई जा सकती थी। उन्होंने इस बात की निशानदेही करते हुए कहा कि मकामी लोगों का कहना था कि मुनासिब हिफाजती सामान की कमी की वजह से फायर एहलकार इमारत में दाखिल नहीं हो सकते थे। जाए वक़ू का दौरा करते हुए अग्रवाल समाज के ज़ेर-ए-एहतमाम एक ताज़ियती इजलास में शिरकत के बाद रामाराव ने मुतासिरीन को ख़राज अक़ीदत पेश किया, जो तमाम एक ही ख़ानदान के अफराद थे, जो चार मीनार के करीब 125 साल से ज़्यादा अरसे से मुक़ीम थे। शहर हैदराबाद के हैदरनगर मियाँपुर में कई गैर मजाज इमारतों को हैदराबाद डिजास्टर रिस्पांस एंड एसेस प्रोटेक्शन एजेंसी हैडरा ने मुनहदिम कर दिया। पीर की सुबह पुलिस की निगरानी में इन्हदामी कार्रवाई अंजाम दी गई। सरकारी अराजी पर कब्जा करके गैर कानूनी तामीरात करने की शिकायत हैडरा को मसूल होने के बाद हुक्काम मिशनरी के साथ मौके पर पहुंचे उन ढांचों को मुनहदिम कर दिया। दस्तियाब मालूमात के मुताबिक शहरी हुक्काम मकामी पुलिस की सख्त सिक्योरिटी में इन्हदामी कार्रवाई अंजाम दे रहे हैं। इस मौके पर बाज़ अफराद ने इस कार्रवाई को रोकने की कोशिश की। तेलुगु रियासतों आंध्र प्रदेश और तेलंगाना के सिनेमा थिएटर मालिकीन एग्जीबिटर्स ने एक अहम फैसला लेते हुए ऐलान किया है कि वह 1 जून 2025 से अपने सिनेमा हॉल बंद कर देंगे। इनका कहना है कि वो अब किराए की बुनियाद पर फिल्में नहीं चलाएंगे, बल्कि परसेंटेज शेयरिंग मॉडल के तहत ही फिल्मों की नुमाइश मुमकिन होगी। यह फैसला तेलुगु फिल्म चैम्बर में मुनक़िदा एक इजलास में किया गया, जिसमें मारूफ फिल्म साज दिल राजू, सुरेश बाबू, सुरेश समेत तकरीबन 60 थिएटर मालिकीन शरीक हुए। बताया जा रहा है कि थिएटर मालिकीन और फिल्म डिस्ट्रीब्यूटर्स के दरमियान परसेंटेज के निज़ाम पर काफ़ी अरसे से तनाज़ा चल रहा है। एग्जीबिटर्स का मौक़िफ़ है कि सिर्फ किराए पर फिल्में चलाना मुमकिन नहीं रहा, जबकि डिस्ट्रीब्यूटर्स परसेंटेज मॉडल पर राज़ी नहीं हो रहे हैं। हैदराबाद के पुराना शहर के इलाके गुलजार हाउस में इतवार की सुबह 3 मंजिला इमारत में आग लगने के वाक़े में 6 मुस्लिम नौजवानों मीर जाहिद, मोहम्मद अजमत, मोहम्मद इब्राहिम, सैयद वासिफ, मोहम्मद आमिर, सईद वहाब ने हिंदू ख़ानदानों की जान बचाई। बताया गया कि ये नौजवान जो नमाज फजर के बाद चाय पीने रुके थे, मौके पर पहुँच कर बहादुरी की कैसी मिसाइल कायम की, जिसे हमेशा याद रखा जाएगा। ऐनी शाहिदीन के मुताबिक सुबह तकरीबन 6:10 पर जब ये दोनों नौजवानों वहाँ से गुजर रहे थे तो इमारत की ऊपरी मंजिल से धुआं उठ रहा था और गली में अफरा तफरी का माहौल था। मीर जाहिद ने बताया कि हमने 2 ख़वातीन की चीखें सुनी जो मदद के लिए पुकार रही थी। हमने फ़ौरन फैसला किया कि हमें अंदर जाना होगा। तकरीबन 2 घंटे की मुसलसल जद्दोजहद के बाद सुबह 8:40 के करीब ये दोनों नौजवान इमारत में फंसे 13 हिंदू अफराद को बहिफाजत इमारत से बाहर निकालने में कामयाब हो गए, जबकि इस दौरान फायर टेंडर्स और एम्बुलेंस मौके पर पहुंची। मीर जाहिद ने बताया रेस्क्यू टीमों ने जल्द ही रद्दमल ज़ाहिर किया, मुतासिरीन को फौरी तौर पर उस्मानिया जनरल अस्पताल मुंतकिल किया गया। जिले नारायणपेट के गांव कुसमूर्ति में किसान मगरमच्छ के हमले में हलाक हो गया। इसकी शिनाख्त 55 साल किसान गिंगा तंपा के तौर पर की गई। यह वाक़ई इस वक्त पेश आया जब अपने साथी शिवप्पा गौड़ा के साथ दरिया भीमा के किनारे गया था। दरिया से पानी खींचने के लिए बिजली मोटर से जुड़ी पाइपलाइन के वाल्व की जांच कर रहा था कि अचानक पीछे से एक मगरमच्छ ने उस पर हमला कर दिया। साथ मौजूद शिवप्पा ने फौरी तौर पर शोर मचाया, तब वो अपने साथी को बचाने में नाकाम रहा। वो फौरन गाँव वापस पहुंचा और थिम्पा के अरकान खानदान को इत्तला दी। अरकान खानदान और दीगर देहातियों के साथ मौके पर पहुंचे और तलाश शुरू की। तकरीबन आधे घंटे बाद देहातियों ने देखा कि लाश मगरमच्छ के मुंह में है और वो उसे पानी में घसीट कर ले जा रहा है। ये मंजर देखकर देहाती खौफ से चीख पड़े। उम्मीद थी कि शोर की वजह से मगरमच्छ लाश छोड़ देगा, लेकिन मगरमच्छ गहरे पानी में चला गया। इस वाक़े के बाद गांव में खौफ हरास फैल गया।
تلنگانہ کے ونپرتی ضلع میں بس الٹ گئی جس کے نتیجے میں 3 افراد زخمی ہو گئے۔ یہ حادثہ ضلع کے پالم گاؤں کے قریب نیشنل ہائی وے نمبر 44 پر پیش آیا۔ یہ بس کڑپا سے سکندرآباد جا رہی تھی کہ پالم کے قریب ڈرائیور نے اس کا توازن کھو دیا جس کے نتیجے میں بس الٹ گئی۔ اس حادثے میں بس میں سوار مسافرین میں سے 3 مسافرین زخمی ہو گئے۔ حادثے کے وقت بس میں 37 مسافر سوار تھے۔ پولیس نے فوری طور پر موقع پر پہنچ کر زخمیوں کو ونپرتی کے سرکاری اسپتال منتقل کیا۔ ٹرسی حکام نے ایک خصوصی بس کا انتظام کرتے باقی مسافروں کو ان کی منزل تک پہنچایا۔ تلنگانہ کے ملک ضلع کے تاڑوائی میں ایک تیز رفتار لاری نے ٹریکٹر کو ٹکر دے دی جس کے نتیجے میں ٹریکٹر میں سوار 3 افراد موقع پر ہی ہلاک ہو گئے جبکہ دیگر 2 شدید زخمی ہو گئے۔ حادثے کی اطلاع ملتے ہی مقامی پولیس فوری طور پر موقع پر پہنچ کر امدادی کارروائی شروع کی۔ زخمیوں کو فوری طبی امداد کے لیے قریبی اسپتال منتقل کیا گیا جبکہ مہلکین کی لاشیں پوسٹ مارٹم کے لیے سرکاری اسپتال منتقل کر دی گئی۔ مہلکین کا تعلق ضلع بھدادری کوتاگوڑم کے ایشوراؤ پیٹ سے بتایا جا رہا ہے۔ بتایا گیا ہے کہ یہ افراد میڈارم مندر کے درشن کے بعد واپس لوٹ رہے تھے کہ حادثہ پیش آیا۔ تلنگانہ کے محبوبہ ضلع کے دھرمارم تانڈا میں ایک دل دہلا دینے والا واقعہ پیش آیا جہاں ایک سسر نے اپنے داماد کو جھگڑے کے بعد چاقو مار کر قتل کر دیا۔ محبوبہ رورل سی آئی سرویا کے مطابق 35 سالہ البالا نامی شخص کا تعلق مہاراشٹر سے تھا۔ اس کی شادی دھرمارم تانڈا کی مونیکا سے ہوئی تھی۔ ان کے 2 بیٹے بھی ہیں۔ کچھ دن قبل شوہر اور بیوی میں جھگڑا ہوا جس کے بعد مونیکا اپنے والدین کے گھر چلی گئی۔ بالا گزشتہ رات 9 بجے کے قریب اپنی بیوی کو منانے اور ساتھ لے جانے کے لیے آیا۔ اسی دوران بالا اور اس کے سسر ویرانہ کے درمیان تلخ کلامی ہو گئی۔ برہمی کے عالم میں آ کر سسر نے چاقو سے داماد پر حملہ کر دیا۔ شدید زخمی بالا کو فوری طور پر اسپتال لے جایا گیا تاہم اس کی موت ہو گئی۔ پولیس نے کیس درج کر کے تحقیقات کا آغاز کر دیا۔ محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ اس سال جنوب مغربی مانسون معمول سے زیادہ تیزی کے ساتھ ملک میں داخل ہو رہا ہے۔ اندازہ ہے کہ مانسون 24 مئی کو کیرالہ میں داخل ہو سکتا ہے۔ فی الحال مانسون انڈمان نکوبار جزائر تک پھیل چکا ہے اور معمول سے 5 دن پہلے انڈمان پہنچ چکا ہے۔ قبل ازیں محکمہ موسمیات نے پیشن گوئی کی تھی کہ مانسون 27 مئی کو کیرالہ میں داخل ہوگا لیکن تازہ حالات کے مطابق اس کی آمد متوقع تاریخ سے پہلے ہی ہوگی۔ محکمہ موسمیات کے مطابق مانسون کے اثر سے کیرالہ، کرناٹک، گوا، مہاراشٹر، تمل ناڈو، پڈوچیری، ساحلی آندھرا پردیش اور تلنگانہ میں شدید بارش کا امکان ہے۔ اس کے علاوہ شمال مشرقی ریاستوں جیسے آسام، میگھالیہ، اروناچل پردیش، ناگالینڈ، منی پور، میزورم، تریپورہ میں بھی شدید سے شدید بارش متوقع ہے۔ دوسری جانب شمالی ہند کے علاقوں میں جیسے دہلی، پنجاب، ہریانہ، چنڈی گڑھ اور اتر پردیش میں گرد و غبار کے طوفان آنے کا امکان ظاہر کیا گیا۔ اوبلاپورم مائننگ کمپنی OMC کیس کے 4 قصورواروں نے ضمانت کے لیے تلنگانہ ہائی کورٹ سے رجوع کیا ہے۔ سابق وزیر گالی جناردھن ریڈی نے سرینواس ریڈی، راجو گوپال اور علی خان کے ساتھ درخواستیں دائر کی اور دعویٰ کیا ان کی سزا کو درست ثابت کرنے کے لیے ناکافی ثبوت موجود ہیں۔ سماعت کے دوران ان درخواست گزاروں نے دلائل دیتے ہوئے کہا کہ جب انہیں پہلے ضمانت دی گئی تو انہوں نے کسی شرط کی خلاف ورزی نہیں کی۔ انہوں نے عدالت کو یقین دلایا کہ اگر دوبارہ ضمانت دی جاتی ہے تو تمام قانونی شرائط پر عمل کریں گے۔ نامپلی کی CBI عدالت نے 6 مئی کو OMC کیس میں 4 کو قصوروار قرار دیتے ہوئے اپنا فیصلہ سنایا۔ وہ فی الحال چنچل گڑھا جیل میں بند ہیں۔ آندھرا پردیش کے وجے نگرم ضلع میں پیش آئے ایک دل دہلا دینے والے واقعے میں کھیلنے کے دوران ایک کار میں داخل ہونے والے 4 بچے دم گھٹنے کے باعث ہلاک ہو گئے۔ یہ افسوسناک واقعہ وجے نگرم ضلع کے داوراپوڑی گاؤں میں پیش آیا جس سے 3 خاندانوں میں کوہرام مچ گیا۔ داوراپوڑی سے تعلق رکھنے والی 2 بہنیں 8 سالہ جاشرتا، 7 سالہ چرومتی، اسی گاؤں کے 6 سالہ منشونی اور ان کے پڑوسی 7 سالہ ادے آپس میں دوست تھے۔ اتوار کی صبح بچے گاؤں کی گلی میں کھڑی ایک کار کے پاس کھیلنے چلے گئے۔ کار کا ایک دروازہ کھلا ہونے کی وجہ سے وہ اندر داخل ہو گئے لیکن بعد میں دروازہ لاک ہو گیا۔ کسی کو بھی یہ معلوم نہ ہو سکے کہ بچے کار میں موجود ہیں۔ اتفاق سے قریب ہی ایک شادی کی تقریب ہو رہی تھی جہاں DJ میوزک بج رہا تھا۔ بچوں کی چیخ و پکار یا شیشے پر دستک کسی نے نہیں سنی اور شام تک اسی بند کار میں پھنسے رہے۔ مقامی افراد نے کار کے شیشے توڑ کر بچوں کو باہر نکالا اور 4 کو بے ہوشی کے عالم میں ہسپتال منتقل کیا لیکن ڈاکٹروں نے ان بچوں کو مردہ قرار دیا۔ آندھرا پردیش کے وشاکھا اسٹیل پلانٹ میں آگ لگنے کے علاوہ پگھلا ہوا فولاد گرنے کے باعث اچانک آگ بھڑک اٹھی۔ جیسے ہی شعلے بلند ہوئے وہاں موجود مزدور فوراً چوکس ہو کر جائے وقوع سے بھاگ گئے۔ واقعے کی اطلاع فوری طور پر فائر بریگیڈ کو دی گئی جنہوں نے موقع پر پہنچ کر آگ پر قابو پا لیا جس پر مزدوروں نے راحت کی سانس لی۔ اس واقعے میں کوئی جانی نقصان نہیں ہوا۔
सुप्रीम कोर्ट ने कर्नल सूफिया कुरैशी के खिलाफ मध्य प्रदेश की वजीर कंवर विजय शाह के बयान पर शदीद नाराजगी जाहिर की। अदालत ने वाज़ेह किया कि वजीर की माफ़ी काबिल कबूल नहीं। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि जब कोई शख्स अवामी नुमाइंदा होता तो इसे अपनी ज़बान पर काबू रखना चाहिए और जिम्मेदारी से बात करनी चाहिए। अदालत ने मामले की तहकीकात के लिए मध्य प्रदेश से बाहर के सीनियर IPS अफसरान पर मुश्तमिल खुसूसी तहकीकाती टीम SIT बनाने का हुक्म दिया। सुप्रीम कोर्ट ने हिदायत दी कि 3 सीनियर अफसरान पर मुश्तमिल इस टीम में खातून अफसर भी लाजमी तौर पर शामिल की जाए। अदालत ने SIT को हिदायत दी कि अपनी रिपोर्ट 28 मई तक अदालत में पेश करे। पहलगाम हमले के बाद भारत हुकूमत दहशतगर्दों को गिरफ्तार करने के लिए सख्त कार्रवाइयाँ कर रही है। पाकिस्तान के लिए जासूसी करने वालों में से कई अफराद को पहले ही हुकाम ने गिरफ्तार कर लिया है। ताज़ा तरीन मालूमात के मुताबिक खुसूसी टास्क फोर्स ने उत्तर प्रदेश के एक ताजिर को जासूसी के इल्ज़ामात में गिरफ्तार किया। उत्तर प्रदेश के रामपुर के ताजिर शहजाद पर इल्ज़ाम है कि वो पाकिस्तान की इंटर सर्विस इंटेलिजेंस के लिए सरहद पार गैर कानूनी सामान ले जा रहा था और उसे जासूसी कर रहा था। इल्ज़ाम है कि शहजाद ने हिंदुस्तान ने कई सिम कार्ड खरीद कर इन्हें ISI के एजेंट्स को हवाले किए। इसी तरह हरियाणा की यूट्यूबर ज्योति मल्होत्रा को भी पाकिस्तान के लिए जासूसी के इल्जाम में पुलिस ने गिरफ्तार किया था। उधर मुल्जिम शहजाद की अहलिया का कहना है कि इनका शौहर बेकसूर है। इनके शौहर का कारोबार की गर्ज से पाकिस्तान का आना जाना था, लेकिन वह वतन से गद्दारी का तस्वुर भी नहीं कर सकते। इलाहाबाद हाई कोर्ट ने पीर 19 मई को शाही जामे मस्जिद हर मंदिर तनाज़े में दीवानी अदालत सिविल कोर्ट के जरिए सर्वे के हुक्म के खिलाफ संभल जामे मस्जिद मैनेजमेंट कमेटी की अर्जी को मुस्तरद कर दिया। अदालत ने कहा कि कोर्ट कमिश्नर की तकर्रुरी का हुक्म और मुकदमा बरकरार रहेगा। जस्टिस रोहिन रंजन अग्रवाल ने क़ब्ल मस्जिद कमेटी के वकील मुकदमे में मुद्दई हरी शंकर जैन और आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के वकील की समाअत के बाद इस मामले पर अपना फैसला महफूज कर लिया था। पाकिस्तान यूट्यूबर ज्योति मल्होत्रा को एक असासे के तौर पर तैयार कर रहा था। ज्योति मल्होत्रा पाक भारत तनाज़े के दौरान भी दुश्मनों से राब्ते में थी। पुलिस ने दावा किया है कि पाकिस्तान की इंटेलिजेंस एजेंसियां मल्होत्रा को असासा करार दे रही थी। SP हिसार शशांक कुमार सावन ने ज्योति मल्होत्रा के बारे में चौंका देने वाले इंकशाफात किए। इनका कहना है कि जदीद जंगें सिर्फ सरहदों पर नहीं लड़ी जाती। PIOs के कुछ सोशल मीडिया पर असंदाज करने वालों को भर्ती करने की कोशिश कर रहे हैं और वो उसे अपने बयानियों को आगे बढ़ाने के लिए इस्तेमाल करते हैं। हमें मरकजी एजेंसियों से मालूमात मौसूल हुई और हमने ज्योति मल्होत्रा को गिरफ्तार किया। वो कई बार पाकिस्तान और एक बार चीन जा चुकी हैं। इनका कहना है कि वो PIO से राब्ते में थी। यूट्यूबर ज्योति मल्होत्रा को 5 रोज़ा पुलिस रिमांड पर ले लिया गया। बिहार में उमर रसीदा वकील शादीशुदा डॉक्टर खातून के साथ भाग गया। तफसीलात के मुताबिक एक 50 साल खातून डॉक्टर को 60 साल वकील से प्यार हो गया और वो घर से भाग गए। दोनों ने माशरे, ख़ानदान और कबीले की परवाह किए बगैर एक दूसरे के साथ रहने का फैसला किया और भाग गए। इसी दौरान दोनों के अहलखाना ने थाने में मुकदमा दर्ज कराया। इसके बाद पुलिस ने दोनों की तलाश शुरू कर दी। इत्तलात के मुताबिक ये मामला पूर्णिया ज़िले का है। बताया जा रहा है कि यहाँ एक डॉक्टर और एक वकील को 50-60 साल की उम्र में बचपन की मोहब्बत दोबारा मिल गई, जिसके बाद दोनों एक दूसरे के साथ रहने के लिए घर से भागने का फैसला किया और फरार हो गए। पुलिस ने तलाशी लेने के बाद दोनों को सहरसा से बरामद कर लिया। दोनों का कहना था कि वो बचपन से ही एक दूसरे को पसंद करते हैं। इससे कबल ये दोनों घर वालों की पाबंदियों की वजह से एक दूसरे से अलग हो गए थे। शुमाली कश्मीर के ज़िले बारामूला में एक खातून समेत 4 अफराद को गैर अखलाकी स्मगलिंग के इल्ज़ाम में गिरफ्तार किया गया। एक पुलिस अफसर ने बताया, मुसद्दिक़ा इत्तला पर कार्रवाई करते बारामूला पुलिस ने कंजर इलाके में गैर अखलाकी स्मगलिंग रैकेट का कामयाबी से पर्दाफाश किया। उन्होंने कहा, पुलिस स्टेशन कंजर की एक टीम ने फौरी और मरबूत छापामार कार्रवाई अंजाम देकर गैर अखलाकी सरगर्मियों में मुलविस 4 अफराद को गिरफ्तार कर लिया। उन्होंने गिरफ्तार शुदगान की शिनाख्त अब्दुल अहद वाजार, मोहम्मद अब्दुल्ला वाजार और बिलाल अहमद भट्ट के तौर पर की, जबकि गिरफ्तार खातून की शिनाख्त सग़ैर राज में रखी गई। मौसूफ अफसर ने कहा कि इस सिलसिले में मुतालिका दफात के तहत एक केस दर्ज किया गया। उन्होंने कहा कि इस ऑपरेशन से मुंसलिक किसी भी बड़े नेटवर्क की शिनाख्त और इसे ख़त्म करने के लिए मज़ीद तहक़ीक़ात जारी हैं। गुज़िश्ता हफ्ते सोने के ख़रीदारों के लिए खुशखबरी लेकर आया है, क्योंकि बैनुल-अक़वामी और मकामी मंडियों में सोने की कीमतों में नुमायाँ कमी देखी गई। महज एक हफ्ते के दौरान 24 कैरेट खालिस सोना 10 ग्राम के हिसाब से 4000 रुपये से ज़ायद सस्ता हो गया। इस तरह सिर्फ एक हफ्ते में सोने की कीमत में 4038 रुपये फ़ी 10 ग्राम कमी वाक़ई हुई। इस तरह मकामी बाज़ारों में भी सोने की चमक धमक मध्यम पड़ती दिखाई दी। ये बात ज़हन नशीन रहे कि सोने के ज़ेवरात की कीमतें मुल्क की मुख्तलिफ रियासतों में एक्साइज ड्यूटी, रियासती टैक्सेस और मेकिंग चार्जेस की बुनियाद पर मुख्तलिफ हो सकती हैं। इलावाज़ें ज़ेवरात बनाने के लिए अमूमन 22 कैरेट सोना इस्तेमाल किया जाता है, जबकि बाज़ लोग 18 कैरेट सोने को भी तरजीह देते हैं।
ہندوستان نے مالدیپ کے ساتھ MVR 100 ملین گرانٹ کے ساتھ فری خدمات کو بڑھانے، سمندری رابطے کو وسعت دینے اور کمیونٹی کے ذریعے معاش کو بہتر بنانے کے لیے 13 مفاہمت ناموں پر دستخط کیے۔ اتوار کو دستخط کیے گئے مفاہمت نامے ہندوستانی گرانٹ اسسٹنس اسکیم، ہائی امپیکٹ کمیونٹی ڈیولپمنٹ پروجیکٹ فیز 3 کے تحت لاگو کیا جانے والے منصوبوں کے لیے ہیں۔ مالدیپ کی وزارت خارجہ نے ایک بیان میں کہا کہ دستخط کی تقریب وزارت خارجہ میں ہوئی، جو دونوں ممالک کے درمیان مضبوط ہوتی شراکت داری میں ایک اور سنگ میل کا نشان ہے۔ ہندوستان میں امریکی سفارت خانے نے غیر ملکیوں کو امریکہ میں اپنی ویزے کی مدت سے زیادہ قیام کے سنگین نتائج کے بارے میں سخت انتباہ جاری کیا۔ یہ ایڈوائزری مسافروں کے لیے ایک اہم یاد دہانی کے طور پر سامنے آئی ہے کہ وہ سخت قانونی پیچیدگیوں سے بچنے کے لیے اپنے قیام کی اجازت کی مدت پر سختی سے عمل کرے۔ سابقہ ٹویٹر پر ایک حالیہ سوشل میڈیا پوسٹ میں ہندوستان میں امریکی سفارت خانے نے اس بات پر زور دیا کہ غیر مجاز مدت سے زیادہ امریکہ میں رہنا سخت سزاؤں کا باعث بن سکتا ہے۔ مشہور بنگلہ دیشی اداکارہ نصرت فاریہ کے بارے میں بڑی خبر آ گئی ہے۔ نصرت کو گرفتار کر لیا گیا۔ فلم مجیب دی میکنگ آف اے نیشن میں سابق وزیر اعظم شیخ حسینہ کا کردار ادا کرنے والی نصرت اب پولیس کی حراست میں ہے۔ اس خبر کے آتے ہی مدعا حیران و پریشان ہیں اور جاننا چاہتے ہیں کہ سارا معاملہ کیا ہے۔ اس پورے معاملے پر بات کرتے میڈیا رپورٹس کے مطابق گرفتاری مبینہ طور پر جولائی 2024 میں شیخ حسینہ کے خلاف تحریک کے دوران قتل کی کوشش کے مقدمے سے جڑی ہوئی ہے۔ اب نصرت کو ڈھاکہ کے شاہ جلال انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر حراست میں لیا گیا۔ پرتوالم اخبار کے مطابق نصرت تھائی لینڈ جا رہی تھی، اسے امیگریشن کاؤنٹر سے گرفتار کیا گیا۔ سابق امریکی صدر جو بائیڈن پروسٹیٹ کینسر میں مبتلا ہیں۔ 82 سالہ مسٹر بائیڈن کی صحت کے حوالے سے ان کے دفتر سے جاری بیان کے مطابق ڈاکٹروں نے کہا ہے کہ بائیڈن پروسٹیٹ کینسر کی جارحانہ شکل میں مبتلا ہے۔ بیماری ان کی ہڈیوں تک پھیل گئی ہے۔ بائیڈن نے پہلے پیشاب کے مسائل کی شکایت کی، جس کے بعد ڈاکٹروں نے ٹیسٹ میں ہائی گریڈ کینسر کی تصدیق کی۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے بائیڈن کی صحت کے بارے میں اطلاع ملنے پر ٹویٹ سوشل میڈیا پر لکھا، جو بائیڈن کے طبی معائنے کے بارے میں سن کر میری اہلیہ میلانیا اور مجھے دکھ ہوا۔ ہماری ہمدردیاں جل بائیڈن اور پورے خاندان کے ساتھ ہیں۔ ٹرمپ نے جو بائیڈن کی جلد صحتیابی کی خواہش کی۔ ادارے امور حرمین شریفین میں دینی شعبے کے سربراہ شیخ عبدالرحمن السدیس نے مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں عازمین حج کی سہولت کے لیے مصنوعی ذہانت آرٹیفیشل انٹیلیجنس پر مبنی اسمارٹ معاون ایپ لانچ کیا ہے۔ عاجل نیوز کے مطابق تجرباتی طور پر لانچ کی جانے والی اسمارٹ معاون ایپ سے نمازوں کے اوقات، مؤذنوں اور ائمہ کرام کے علاوہ زائرین و عازمین حج کے لیے قرآن کریم کلاسوں اور دروس قرآن کے اوقات معلوم کیے جا سکیں گے۔ اسمارٹ ایپ کو لانچ کرنے کے موقع پر شیخ السدیس کے ہمراہ امام و خطیب مسجد نبوی شیخ ڈاکٹر عبدالباری بن نواز السویتی، جو اسرا پروگرام اور مسجد نبوی کے کتب خانے کے نگران بھی ہیں، موجود تھے۔ یاد رہے کہ ادارے حرمین کے شعبے دینی امور کی جانب سے حج آپریشنل پلان جاری کیا گیا، جو 120 اقدامات پر مشتمل ہے۔ اس کا مقصد عازمین حج کی بہتر رہنمائی کرنا ہے۔ یہ تھی ناظرین آج کی اسپیڈ نیوز۔ اب دیجیے اجازت، محمد اظہار کو ملتے ہیں اگلے اسپیڈ نیوز میں۔ تب تک کے لیے ہمارے چینل ایشین ٹی وی نیوز کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اللہ حافظ۔